बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। वज़ू की तोड़ने वाली चीज़ों का बयान, किन किन चीज़ों से वज़ू टूट जाता है और इसके मसले मसाइल आपसे शेयर कर रही हूँ। इसके अलावा दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में आपको जानने को मिलेगा गुस्ल का तरीका, गुस्ल का बयान और गुस्ल के मसाइल आपसे शेयर करूँगी। इसीलिए मेरे चैनल हुरैन वाइज टीवी को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के बटन को ऑन कर दीजिए और वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दीजिएगा। दुआ है कि अल्लाह ताला मुझे और आपको, आपके प्यारों को, तमाम आलिम इस्लाम को हमेशा खुश रखे। मुझे और आपको, तमाम आलिम इस्लाम को अच्छे से हदीस के मुताबिक वज़ू और गुस्ल करने की तौफीक अता फरमाए। हमारी इबादतों को कबूल फरमाए, हमें 5 वक्त नमाजों का पाबंद बनाए और हमारी नमाजों को कबूल फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। वज़ू की तोड़ने वाली चीज़ों का बयान। मसला नंबर 1, बेवज़ू कुरान मजीद का छूना दुरुस्त नहीं। हाँ, अगर ऐसे कपड़े से छू ले जो बदन से जुदा हो तो दुरुस्त है, दुपट्टा या कुर्ते के दामन से, जबकि इसको पहने ओढ़े हुए हो छूना दुरुस्त नहीं। हाँ, अगर उतरा हुआ हो तो इससे छूना दुरुस्त है और ज़बानी पढ़ना दुरुस्त है। और अगर कलाम मजीद खुला हुआ रखा है और इसको देख देख के पढ़ा लेकिन हाथ नहीं लगाया, ये भी दुरुस्त है। इसी तरह बेवज़ू ऐसे तावीज़ और ऐसी तश्तरी का छूना भी दुरुस्त नहीं है जिसमें कुरान की आयत लिखी हो। खूब याद रखें। मसला नंबर 2, जिसको वज़ू करने में शक हो कि फलां अज़ू धोया या नहीं तो वो अज़ू फिर धो लेना चाहिए। और अगर वज़ू कर चुकने के बाद शक हुआ तो कुछ परवाह ना करें, वज़ू हो गया। अलबत्ता अगर यकीन हो जाए कि फलानी बात रह गई है तो इसको कर लें। मसला नंबर 3, अगर वज़ू करना तो याद है और इसके बाद वज़ू टूटना अच्छी तरह याद नहीं कि टूटा है या नहीं टूटा तो इसका वज़ू बाकी समझा जाएगा। इसी तरह नमाज दुरुस्त है लेकिन वज़ू फिर कर लेना बेहतर है। मसला नंबर 4, छोटा लड़का दूध डालता है, यानी कि छोटा बच्चा जैसा कि मुंह से दूध निकालता है कपड़ों वगैरह पे, उसका भी यही हुक्म है कि अगर भर मुंह ना हो तो नजस नहीं है और जब भर मुंह हो तो नजस है। अगर बे इसके धोए नमाज पढ़ेगी तो नमाज ना होगी। मसला नंबर 5, जिस चीज़ के निकलने से वज़ू टूट जाता है वो चीज़ नजस होती है और जिस चीज़ से वज़ू नहीं टूटता वो नजस भी नहीं होती। नहीं तो अगर ज़रा सा खून निकला कि ज़ख्म के मुंह से बहा नहीं या ज़रा सी के हुई, भर मुंह नहीं हुई और इसमें खाना या पीना या पित्त या जमा हुआ खून निकला तो ये खून और ये के नजस नहीं है। अगर कपड़े या बदन में लग जाए उसका धोना वाजिब नहीं और अगर भर मुंह के हुई और खून जख्म से बह गया तो वो नजिस है, उसका धोना वाजिब है। और अगर इतनी के करके कटोरे या लोटे को मुंह लगाकर कुल्ली के वास्ते पानी पिया तो वो बर्तन नापाक हो जाएगा। इसलिए चल्लू से पानी लेना चाहिए, यानी कि हाथ की उंगलियों में जिसको चल्लू कहते हैं उससे पानी ले लेना चाहिए। मसला नंबर 6, अगर के हुई और इसमें खाना या पीना या पित्त गिरे तो अगर भर मुंह के हुई हो तो वज़ू टूट गया और भर मुंह के नहीं हुई तो वज़ू नहीं टूटा। और भर मुंह होने का मतलब ये है कि मुश्किल से मुंह में रुके और अगर के में नीला बलगम अगर गिरा हो तो वज़ू नहीं गया, चाहे जितना हो, भर मुंह हो चाहे ना हो, सबका एक हुक्म है। और अगर के में खून गिरे तो अगर पतला और बहता हुआ हो तो वज़ू टूट जाएगा, चाहे कम हो या चाहे ज्यादा, भर मुंह हो या ना हो। और अगर जमा हुआ टुकड़े टुकड़े गिरे और भर मुंह हो तो वज़ू टूट जाएगा और अगर कम हो तो वज़ू ना टूटेगा। मसला नंबर 7, अगर थोड़ी थोड़ी करके कई दफा के हुई लेकिन सब मिलाकर इतनी है कि अगर एक दफा में गिरी तो भर मुंह हो जाती तो अगर एक ही मतली बराबर बाकी रही और थोड़ी थोड़ी के होती रही तो वज़ू टूट गया। और अगर एक ही मतली बराबर नहीं रही बल्कि पहली दफा की मतली जाती रही थी और जी अच्छा हो गया था, फिर दोहरा कर मतली शुरू हुई और थोड़ी के हो गई, फिर जब ये मतली जाती रही तो तीसरी दफा फिर मतली शुरू होकर के हुई तो वज़ू नहीं टूटा। के का मतलब है कि उल्टी करना। मसला नंबर 8, लेटे लेटे आंख लग गई या किसी चीज से टेक लगाकर बैठे बैठे सो गई और ऐसी गफलत हो गई कि अगर वो टेक ना होती तो गिर पड़ती तो वज़ू जाता रहा। और अगर नमाज में बैठे बैठे या खड़े खड़े सो जाए तो वज़ू नहीं गया और अगर सजदे में सो जाए तो वज़ू टूट जाएगा। मसला नंबर 9, अगर नमाज से बाहर बैठे बैठे सोए और दीवार वगैरह किसी चीज से टेक भी ना लगाए तो वज़ू नहीं टूटा। मसला नंबर 10, बैठे हुए नींद का ऐसा झोंका आया कि गिर पड़ी तो अगर गिर के फौरन ही आंख खुल गई हो तो वज़ू नहीं गया और जो गिरने के जरा बाद आंख खुली हो तो वज़ू जाता रहा और अगर बैठी झूमती रही गिरी नहीं तब भी वज़ू नहीं गया। मसला नंबर 11, अगर बेहोशी हो गई या जनून से अकल जाती रही तो वज़ू जाता रहा, चाहे बेहोशी और जनून थोड़ी देर ही रही हो। ऐसी ही अगर तंबाकू वगैरह कोई नशे की चीज़ खा ली और इतना नशा हो गया कि अच्छी तरह चला नहीं जाता और कदम इधर उधर बहकता और डगमगाता है तो भी वज़ू जाता रहा। मसला नंबर 12,
بتایا اگر نماز میں اتنے زور سے ہنسی نکل گئی کہ اس نے آپ بھی اپنی آواز سن لی اور اس کے پاس والیوں نے بھی سب نے سن لی، جیسے کھلکھلا کر ہنسنے میں سب پاس والیاں سن لیتی ہیں، اس سے بھی وضو ٹوٹ گیا اور نماز بھی ٹوٹ گئی۔ اور اگر ایسا ہو کہ اپنے آپ کو نہ تو آواز سنائی دے مگر سب پاس والیاں نہ سن سکیں، اگرچہ بہت ہی پاس والی سن لے، اس سے نماز ٹوٹ جائے گی، وضو نہ ٹوٹے گا۔ اور اگر ہنسی میں فقط دانت کھل گئے، آواز بالکل نہیں نکلی تو نہ وضو ٹوٹا نہ نماز گئی۔ البتہ اگر چھوٹی لڑکی جو ابھی جوان نہ ہوئی ہو زور سے نماز میں ہنسے یا سجدہ تلاوت میں بڑی عورت کو ہنسی آئے تو وضو نہیں جاتا، ہاں وہ سجدہ اور نماز جاتی رہے گی جس میں ہنسی آئی۔ مسئلہ نمبر 13، مرد کے ہاتھ لگانے سے یا یوں ہی خیال کرنے سے اگر آگے کی راہ سے پانی آ جائے تو وضو ٹوٹ جاتا ہے۔ مسئلہ نمبر 14، وضو کے بعد ناخن کٹائے یا زخم کے اوپر کی مراد کھال نوش ڈالی تو وضو میں کوئی نقصان نہیں آیا، نہ تو وضو کے دہرانے کی ضرورت ہے اور نہ اتنی جگہ کے پھر تر کرنے کا حکم ہے۔ مسئلہ نمبر 15، اگر کسی کے کوئی زخم ہو، اس میں سے کیڑا نکلے یا کان سے نکلے یا زخم میں سے کچھ گوشت کٹ کے گر پڑا اور خون نہیں نکلا تو اس سے وضو نہیں ٹوٹا۔ مسئلہ نمبر 16، اگر کسی نے پھسٹ لی یا نکسیر پھوٹی یا چوٹ لگی اور خون نکل آیا یا پھوڑے پھونسی سے یا بدن بھر میں اور کہیں سے خون نکلا یا پیپ نکلی تو وضو جاتا رہا، البتہ اگر زخم کے منہ ہی پر رہے، زخم کے منہ سے آگے نہ بڑھے تو وضو نہیں گیا۔ تو اگر کسی کے سوئی چھپ گئی ہو اور خون نکل آیا لیکن بہا نہیں ہے تو وضو نہیں ٹوٹا اور جو ذرا بھی با پڑا ہو تو وضو ٹوٹ گیا۔ مسئلہ نمبر 17، اگر کسی نے ناک سینکی اور اس میں جمے ہوئے خون کی پٹکیاں نکلی تو وضو نہیں گیا۔ وضو جب ٹوٹتا ہے کہ پتلا خون نکلے اور با پڑے، اگر کسی نے اپنی ناک میں انگلی ڈالی پھر جب اس کو نکالا تو انگلی میں خون کا دھبا معلوم ہوا لیکن وہ خون بس اتنا ہی ہے کہ انگلی میں تو ذرا سا لگ جاتا ہے لیکن بہتا نہیں تو اس سے وضو نہیں ٹوٹا۔ مسئلہ نمبر 18، کسی کی آنکھ کے اندر کوئی دانہ وغیرہ تھا وہ ٹوٹ گیا یا خود اس نے توڑ دیا اور اس کا پانی بہہ کر آنکھ میں تو پھیل گیا لیکن آنکھ کے باہر نہیں نکلا تو اس کا وضو نہیں ٹوٹا اور اگر آنکھ کے باہر پانی نکل پڑا تو وضو ٹوٹ گیا۔ اسی طرح اگر کان کے اندر دانہ ہو اور ٹوٹ جائے تو جب تک خون پیپ سوراخ کے اندر اس جگہ تک رہے جہاں پانی پہنچانا غسل کرتے وقت فرض نہیں ہے تب تک وضو نہیں جاتا اور جب ایسی جگہ پر آ جائے جہاں پانی پہنچانا فرض ہے تو وضو ٹوٹ جائے گا۔ مسئلہ نمبر 19، کسی نے اپنے پھوڑے یا چھالے کے اوپر کا چھلکا نوچ ڈالا اور اس کے نیچے خون یا پیپ دکھلائی دینے لگا لیکن وہ خون اپنی جگہ پر ٹھہرا ہے، کسی طرف نکل کے بہا نہیں تو وضو نہیں ٹوٹا اور جو با پڑا تو وضو ٹوٹ گیا۔ مسئلہ نمبر 20، کسی کے پھوڑے میں بڑا گہرا گھاؤ ہو گیا تو جب تک خون پیپ اس گھاؤ کے سوراخ کے اندر ہی اندر ہے باہر نکل کر بدن پر نہ آئے اس وقت تک وضو نہیں ٹوٹا۔ مسئلہ نمبر 21، اگر پھوڑے پھوسی کا خون آپ سے نہیں نکلا بلکہ اس نے دبا کے نکالا ہے تب بھی وضو ٹوٹ جائے گا جبکہ وہ خون بہہ جائے۔ مسئلہ نمبر 22، کسی کے زخم سے ذرا خون نکلنے لگا، اس نے اس پر مٹی ڈال دی یا کپڑے سے پونچھ لیا پھر ذرا سا نکلا پھر اس نے پونچھ ڈالا، اسی طرح کئی دفعہ کیا کہ خون بہنے نہ پایا تو دل میں سوچے اگر ایسا معلوم ہو کہ اگر پونچھا نہ جاتا تو با پڑتا تو وضو ٹوٹ جائے گا اور اگر ایسا ہو کہ پونچھا نہ جاتا تب بھی نہ بہتا تو وضو نہ ٹوٹے گا۔ مسئلہ نمبر 23، کسی کے تھوک میں خون معلوم ہوا تو اگر تھوک میں خون بہت کم ہے اور تھوک کا رنگ سفیدی یا زردی یا مائل ہے تو وضو نہیں گیا اور اگر خون زیادہ یا برابر ہے اور رنگ سرخی مائل ہے تو وضو ٹوٹ گیا۔ مسئلہ نمبر 34، اگر دانت سے کوئی چیز کاٹی اور اس چیز پر خون کا دھبا معلوم ہو یا دانت میں خلال کیا اور خلال میں خون کی سرخی دکھائی دی لیکن تھوک میں بالکل خون کا رنگ معلوم نہیں ہوتا تو وضو نہیں ٹوٹا۔ تو یہ تھی جناب آج کی اہم معلومات، وضو کن چیزوں سے ٹوٹتا ہے، وضو توڑنے والی چیزوں کا بیان۔ امید ہے کہ آپ کو میری آج کی ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور شیئر کر دیجئے اور بیل آئیکن کے بٹن کو آن کر دیجئے اور چینل کو حرین وائس ٹی وی کو ضرور سبسکرائب کر دیجئے۔ دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ہمیشہ خوش رکھے، آمین ثم آمین۔